बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आके यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 15 नवंबर 2021 है और आज दिन है पीर का। नाज़रीन काम अफगानिस्तान के अंदर तालिबान की इस्लामी इमारत को आज 90 दिन मुकम्मल हो चुके हैं, 3 माह मुकम्मल हो चुके हैं। अफगान तालिबान ने अफगानिस्तान के अंदर 15 अगस्त 2021 को कंट्रोल हासिल किया था। 15 अगस्त को तालिबान ने काबुल को फतह कर लिया था। काबुल के अंदर जो सदारती महल है उसका कंट्रोल तालिबान ने हासिल कर लिया था। अमेरिका का भेजा गया बिठाया हुआ जो सदर था कठपुतली अशरफ गनी, वो 15 अगस्त को अफगानिस्तान से फरार हो चुका था और अशरफ गनी की हुकूमत 15 अगस्त को तालिबान के हाथों शिकस्त खा चुकी थी। उनके फौजियों ने हथियार डाल दिए थे और तालिबान 15 अगस्त को फातिहाना अंदाज में काबुल में दाखिल हुए, बगैर किसी लड़ाई के, खून खराबे के, किसी भी शख्स को गोली मारे बगैर तालिबान ने इक़्तिदार हासिल किया था और अपना खोया हुआ हक वापस लिया था। आप जानते हैं तालिबान ने 1997 के अंदर मुल्ला उमर मुजाहिद रहमहुल्लाह की क़यादत में अफगानिस्तान का कंट्रोल संभाला था, जिसे 2001 के अंदर अमेरिका बदमाश ने अफगानिस्तान के अंदर बमबारी करके तालिबान की उस वक्त की हुकूमत को ख़त्म कर दिया। फिर 20 साल के बाद तालिबान ने दोबारा मुसलसल जिहाद, जद्दोजहद, कुर्बानियाँ, शहादतें, इनके बाद अफगानिस्तान का कंट्रोल हासिल किया। आज अफगानिस्तान के अंदर तालिबान की हुकूमत है। तालिबान ने इस्लामी इमारत को बहाल कर दिए हैं। यह तालिबान हुकूमत का दूसरा दौर है। पिछले 3 महीनों के अंदर तालिबान ने अफगानिस्तान के अंदर बड़ी बड़ी कामयाबियां हासिल की हैं और सब कुछ जो बुराइयां थी उनको जड़ से उखाड़ कर रख दिया है। नाज़रीन काम ये कोई मामूली बात नहीं है कि अफगानिस्तान के अंदर जहां 20 साल जंग रही हो, जहां रोज़ाना धमाके होते हों, जहां रोज़ाना लोग शहीद होते हों, जहां रोज़ाना लोगों पर जुल्म होता हो, जहां अमेरिका समेत 50 मुल्कों की वहशी दरिंदगी करने वाली फौजें मौजूद हों, वहां पर 3 माह के अंदर अमन व अमान बहाल कर देना, लोगों को उनकी खुशियां वापस कर देना, लौटा देना, लोगों के मसाइल हल कर देना, यह कोई मामूली बात नहीं है, बहुत बड़ा इकदाम है। इसी हवाले से नाज़रीन काम आज 90 दिन मुकम्मल होने पर हम अफगानिस्तान की तालिबान की इस्लामी इमारत है, तालिबान की इस्लामी हुकूमत है, उसने जो कामयाबियां हासिल की हैं, जो बड़ी अचीवमेंट हासिल की हैं, वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन काम अफगानिस्तान के अंदर तालिबान ने 3 माह के अंदर जो बड़ी कामयाबियां हासिल की हैं, उसमें सबसे बड़ी कामयाबी अमन व अमान की बहाली है, क्योंकि अफगानिस्तान का सबसे बड़ा मसला पिछले 20 सालों में अमन व अमान ही रहा है। रोज़ाना धमाके, रोज़ाना शहादतें और रोज़ाना हमले, बमबारी, ड्रोन हमले, ये सब चीज़ें दुनिया देख चुकी थी। लेकिन तालिबान हुकूमत आने के बाद तालिबान ने अमन व अमान की बहाली के लिए एक रात दिन एक किए हैं, भरपूर मेहनत की है, जिसकी वजह से हम ये कह सकते हैं कि अफगानिस्तान के अंदर अमन व अमान बहाल हो चुका है। तकरीबन 95% अमन व अमान बहाल हो चुका है। ये मोहतात अंदाज़ा है, क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर तालिबान ने अब हर जगह पर जो सिक्योरिटी बिठाई है, जो अमन कायम करने वाले इदारे खड़े किए हैं, उनकी रिपोर्टें ये हैं कि 100% अमन हो चुका है। तो बहरहाल पहली बड़ी कामयाबी ये है कि अफगानिस्तान के अंदर अमन व अमान बहाल हो चुका है। दूसरी बड़ी कामयाबी तालिबान की ये है इन 90 दिनों के अंदर कि जराइम का खात्मा कर दिया है। 80% जराइम तालिबान ने ख़त्म कर दिए हैं। हर तरह के जराइम इसमें शामिल हैं और नाज़रीन काम जराइम के खात्मे में तालिबान ने मुजरमों को ना सिर्फ सजा दी है बल्कि मुजरमों की जहन साजी भी की है, ताकि वो मुस्तकबिल के अंदर मुआशरे के पुरअमन शहरी रह सकें। जो जराइम पेशा थे, जो आदी थे, उनको सरेआम फांसियों पर भी लटकाया गया है। तालिबान की तीसरी बड़ी कामयाबी ये है कि तालिबान ने खाना जंगी पर काबू पाया है। आप जानते हैं एक ऐसा मुल्क है जहां पर 20 साल से तालिबान की हुकूमत ना हो, तालिबान के मुखालिफिन की हुकूमत हो, 2 लाख फौज हो, वहां पर खाना जंगी के इम्कान ज़्यादा थे। दुनिया के बड़े बड़े मीडिया और मुफक्किरीन यही कहते थे कि खाना जंगी की जद में अफगानिस्तान जल जाएगा, लेकिन तालिबान ने खाना जंगी पर काबू पाया और कहीं पर कोई लड़ाई नहीं हुई सिवाय पंशीर के बागियों के। उन्हें भी तालिबान ने 10 से 15 रोज में कंट्रोल कर लिया था। तालिबान की चौथी बड़ी कामयाबी यह है कि तालिबान अफगानिस्तान के अंदर नई पुलिस को, नई फौज को तैयार कर रहे हैं। जो अशरफ गनी की अमेरिका की बनाई हुई फौज थी वो तो अफगानिस्तान के अंदर से खत्म हो चुकी है, लेकिन अब तालिबान
तालिबान हुकूमत आने के बाद तकरीबन 10,000 से ज़ायद नए फौजियों को, नए पुलिस एहलकारों को भर्ती किया है, जो अफगानिस्तान के अंदर अमन व अमान की बहाली में मुआविन होंगे और अपना फ़र्ज अदा करेंगे। नाज़रीन, अफगानिस्तान के अंदर अफगान तालिबान की 5वीं बड़ी कामयाबी ये है जो पिछले 90 दिनों के अंदर हासिल की है कि मुखालिफिन की साजिशों को कुचल कर रख दिया है। हर तरह की साजिशें मुखालिफिन ने की हैं, लेकिन वो साजिशें तालिबान ने कुचली हैं। छठी बड़ी कामयाबी ये है कि सेकुलर्स, लिबरल्स का तालिबान ने जवामर्दी से मुकाबला किया है। वो सेकुलर्स और लिबरल जो अफगानिस्तान के अंदर बेहयाई को, फहाशी को प्रमोट करना चाहते थे। आप जानते हैं काबुल की सड़कों पर तालिबान के इब्तदाई दिनों के अंदर खवातीन के, सेकुलर खवातीन के जत्थों ने हमला किया है तालिबान को बदनाम करने के लिए, तालिबान से मुठभेड़ करने के लिए। ये वो सेकुलर और लिबरल खवातीन थी जिनको अमेरिका और यूरोप पे सपोर्ट करता था, लेकिन तालिबान ने इन सेकुलर्स, लिबरल, रोशन ख्याल अनासिर का भरपूर मुकाबला किया है और अब अफगानिस्तान के अंदर हर तरह से इनसे अफगानिस्तान के अंदर जो उनकी साजिश थी उनको खत्म कर दिया है। नाज़रीन, अफगानिस्तान के अंदर तालिबान की 7वीं बड़ी कामयाबी यह है कि तालिबान ने दुनिया भर से सफारती ताल्लुकात की बहाली के लिए कोशिशें शुरू की हैं। अफगान तालिबान मुख्तलिफ मुल्कों के विजिट भी कर रहे हैं। सफारती ताल्लुकात की बहाली के लिए तालिबान भरपूर डिप्लोमेसी कर रहे हैं। 8वीं बड़ी कामयाबी यह है कि तालिबान ने मुआहिदों की पासदारी की है, जो मुआहिदे अक़वाम मुत्तहिदा के साथ किए, जो मुआहिदे अमरीका और नेटो के साथ किए या सालसी करने वाले ममालिक के साथ किए, पाकिस्तान, कतर और तुर्की वगैरह के साथ है, तो इन मुआहिदों की पासदारी तालिबान कर रहे हैं। इसके अलावा नाज़रीन, जो 9वीं बड़ी कामयाबी है कि तालिबान ने कबाइल को मुत्तहिद किया है। अफगानिस्तान एक कबायली मुआशरा है, यहाँ पर मुख्तलिफ कबाइल आबाद हैं, मुख्तलिफ बरादरियाँ हैं। तालिबान ने तमाम बरादरियों को, तमाम धड़ों को और तमाम कबाइल को मुत्तहिद किए हैं। जगह जगह पर तालिबान ने जलसे किए हैं और कबाइल को मुत्तहिद किए हैं, उनकी बैत ली है। तालिबान की 10वीं बड़ी कामयाबी यह है कि तालिबान ने कौम का एतमाद हासिल किया है, यानी अफगानिस्तान के अंदर जो अवाम है, अगर उनका एतमाद अशरफ गनी को हासिल होता और उनकी फौज को हासिल होता तो वो कभी भी तालिबान के हाथों मार ना खाते, लेकिन अवाम का एतमाद, कौम का एतमाद तालिबान के साथ था और तालिबान ने इस एतमाद पर पूरा उतर कर मजीद उनके एतमाद को बढ़ाया है। 11वीं कामयाबी तालिबान की यह है कि इदारों की बहाली की है और नई तयनातियां की हैं, यानी वो इदारे जो अमेरिका और यूरोप के ज़ेर असर थे उनको आज़ाद करवाया। आप जानते हैं इदारों की बहाली और इदारों के अंदर नई तयनातियाँ, ये बड़ा एक संग मील है तालिबान का। तालिबान ने वजारत दिफा को, वजारत खारजा को और वजारत ख़जाना को, वजारत मालियात को, तिजारत को और दीगर जो वजारतें हैं और दीगर जो शोबे हैं उनको दोबारा से बहाल किए हैं। नई तयनातियाँ उनके अंदर की हैं, नए नौजवानों को उनके अंदर भर्ती किए हैं। नाज़रीन, अफगान तालिबान की 12वीं कामयाबी यह है कि आवाम से जो वादे तालिबान ने किए हैं उनको पूरा किए हैं। आवाम से बड़ा मुआहिदा तालिबान का यह था कि इस्लामी निज़ाम होगा, शरी कवानीन होंगे और अवाम को हर तरह से सहूलत मिलेगी। तालिबान ने अवाम से किए वादों को पूरा कर दिखाया है। 13वीं बड़ी कामयाबी यह है कि मोहताज और ज़रूरतमंदों की मुश्किलात हल की हैं। 14वीं बड़ी कामयाबी यह है कि करप्शन, बदयानती को जड़ से उखाड़ फेंका है, करप्शन, बदयानती को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया है। 15वीं बड़ी कामयाबी यह है जो एक ऐसे मुआशरे के अंदर जहां 20 साल से जंग हो, इसको हासिल करना बड़ा मुश्किल था, अदालती सिस्टम को बहाल कर दिया है। जो मुख्तलिफ शहरों के अंदर तालिबान ने जो अदालती सिस्टम बिछाया है, इससे लोगों को सुकून मिल रहा है, लोगों को इंसाफ मिल रहा है। 16वीं कामयाबी यह है कि तालिबान ने इंसाफ की फराहमी तेज तर कर दी है, फौरी इंसाफ दिया जा रहा है और किसी पर कोई जुल्म नहीं हो रहा है। और वो मुकदमात जो पिछले 20-20 सालों से जारी थे, उन मुकदमात में फंसे हुए, जो नाजायज़ मुकदमात के अंदर फंसे हुए लोग थे, उनको रिहाई दी है और जो असल मुजरिम थे तालिबान ने उनको पकड़ा है। ये तालिबान की एक बड़ी कामयाबी है। जी हाँ नाज़रीन, तालिबान की 17वीं कामयाबी यह है कि तालिबान ने अफगानिस्तान के अंदर भत्ताखोरी को ख़त्म किया है। ज़मीनों पर, दुकानों पर, प्रॉपर्टीज़ पर नाजायज़ कब्ज़े ख़त्म करवा दिए हैं। अशरफ गनी की हुकूमत के अंदर लोगों ने ताकत हासिल की, इक़्तिदार हासिल किया और ज़बरदस्ती आम लोगों की ज़मीनों पर, प्रॉपर्टीज़ पर, दुकानों पर कब्ज़ा कर लिया। लोग तालिबान के पास गए और तालिबान को कहा कि 20-20 साल से हमें ना तो घरों का कब्ज़ा दिया गया है
اور نہ ہی ہمارے گھروں کا کرایہ دیا گیا ہے اور نہ ہی ہمارے دکانیں جو کرائے پر لی گئی تھی ان کو چھوڑا گیا ہے۔ طالبان نے لوگوں کو ان کا حق واپس دلوایا اور بھتہ خوری کو افغانستان کے اندر مکمل طور پر ختم کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، افغان طالبان کی 18ویں کامیابی یہ ہے کہ تعلیم کی بحالی کے لیے بھرپور اقدامات کیے ہیں۔ طالبان نے 19ویں جو کامیابی ہے کہ تعلیم کی بحالی کے سلسلے میں کو ایجوکیشن کو مکمل طور پر ختم کر دیا ہے۔ طالبان کے اس نظام کی وجہ سے، یعنی کو ایجوکیشن مخلوط نظام تعلیم کی وجہ سے، اب وہ باپردہ لڑکیاں اور وہ دیندار گھرانے جو اپنی بچیوں کو سکولوں کے اندر، کالجز کے اندر، یونیورسٹیوں کے اندر نہیں پڑھا سکتے تھے کو ایجوکیشن کی وجہ سے، اب وہ طالبان کے اس اقدام کی وجہ سے اپنے بچیوں کو سکولوں کے اندر، یونیورسٹیوں کے اندر، کالجز کے اندر پڑھا سکیں گے۔ لڑکیوں کے لیے علیحدہ سسٹم بنایا ہے، لڑکوں کے لیے علیحدہ سسٹم بنایا ہے۔ مغرب نے سب سے زیادہ پروپیگنڈا طالبان پر اسی کو ایجوکیشن سسٹم کو لے کر کیا، لیکن طالبان نے مغربی پروپیگنڈے کو رد کیا ہے اور عوام کا اعتماد حاصل کیا ہے اور کو ایجوکیشن کو ختم کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، افغان طالبان نے جو 20ویں کامیابی ہے کہ مغربی پروپیگنڈے کے برعکس لڑکیوں کے سکول بھی کھول دیے ہیں۔ یعنی طالبان پر الزامات ہیں کہ طالبان لڑکیوں کے سکول بند کیے ہوئے ہیں، وہ سکولوں کو بحال نہیں کر رہے ہیں، لڑکیاں تعلیم حاصل نہیں کر سکیں گی۔ ملالہ یوسفزئی جیسی سیکولر خاتون جس نے پاکستان کے خلاف الزامات لگائے، اس کے الزامات کو بھی طالبان نے رد کیے ہیں اور مختلف صوبوں کے اندر طالبان نے لڑکیوں کے سکول کھولے ہیں اور کابل اور دیگر شہروں کے اندر لڑکیاں سکول جا رہی ہیں۔ 21ویں کامیابی یہ ہے کہ طالبان نے میڈیا کو آزاد کیا ہے اور میڈیا کو ان کی اصل ذمہ داریاں سکھائی ہیں اور جھوٹ سے، پروپیگنڈے سے میڈیا کو پاک کر دیا ہے۔ پہلے پیسے لے کر حکومت کے خلاف، کسی بھی شخص کے خلاف، ادارے کے خلاف پروپیگنڈا میڈیا پر کیا جا سکتا تھا، لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، افغانستان کے اندر طالبان کی جو ایک اور بڑی کامیابی ہے وہ یہ ہے، جو 22ویں کامیابی ہے، کہ ٹیکسز کو ختم کر دیا ہے۔ یعنی بے جا ٹیکسز جس سے عوام پستی تھی، عوام پر ظلم ہوتا تھا، ان ٹیکسوں کو ختم کر دیا ہے۔ بالخصوص جو گھریلو اشیاء کی، جو ضرورت کی اشیاء ہیں، اشیاء ضروریہ ہیں، ان پر سے جو ٹیکسز ہیں وہ ختم کر دیے ہیں۔ دال ہے، چینی ہے، چاول ہے اور اس کے علاوہ دیگر سبزیاں ہیں وغیرہ وغیرہ، یہ سب چیزیں ہیں جن پر طالبان نے ٹیکسز کو ختم کر دیا ہے۔ ٹیکس فری معاشرہ بنانے کی طرف طالبان نے اقدامات کو تیز کر دیا ہے۔ 23ویں بڑی کامیابی یہ ہے کہ سرحدوں پر سمگلنگ کو طالبان نے بند کر دیا ہے، اور اس میں جو 24ویں بڑی کامیابی ہے کہ ایران کے ساتھ، تاجکستان کے ساتھ، ازبکستان، ترکمانستان، پاکستان کے ساتھ، یعنی پڑوسی ملکوں کے ساتھ جو غیر قانونی تجارت ہوتی تھی جس سے افغانستان کے وسائل کو لوٹا جاتا تھا، افغان عوام کے جو حقوق تھے ان کو غصب کیا جاتا تھا، ان کو طالبان نے ختم کیا ہے۔ سمگلنگ کا دھندا بند ہوا ہے، غیر قانونی تجارت بند ہوئی ہے، منشیات فروشوں کے خلاف طالبان نے کام کیا ہے، جس کی وجہ سے ایران، تاجکستان وغیرہ جیسے ملک بھی چیخ و پکار کر رہے ہیں کیونکہ ان کے کالے دھندے بند ہوئے ہیں۔ لیکن طالبان نے سرحدوں پر نظام کو بہتر کر دیا ہے۔ 25ویں بڑی کامیابی یہ ہے کہ سڑکوں کی تعمیرات، سہولیات کی بحالی اور انفراسٹرکچر ری بلڈنگ جیسے اقدامات طالبان نے کیے ہیں۔ اب تک طالبان 90 دنوں کے اندر کئی سو کلومیٹر تک جو سڑکیں ہیں ان کو بنا چکے ہیں، اور مزید سڑکوں کی جو کنیکٹیوٹی ہے اور عوام کو جو سڑکوں کی وجہ سے دشواریاں تھیں ان کو ختم کر رہے ہیں۔ کنیکٹیوٹی کے لیے طالبان اب بھی اقدامات کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، افغان طالبان کی جو ایک اور بڑی کامیابی ہے کہ پانی، بجلی جو اشرف غنی حکومت کے دور میں عام لوگوں کو حاصل نہیں تھے، اس کے لیے طالبان نے اقدامات کیے ہیں اور لوگوں کو پانی، بجلی کی سہولیات مل رہی ہیں۔ 29ویں بڑی کامیابی یہ ہے کہ پاکستان، چین، روس، ترکی کے ساتھ طالبان نے بڑے بڑے معاہدے کر لیے ہیں۔ چائنا افغانستان کے اندر انویسٹمنٹ کر رہا ہے، پاکستان بھی، ترکی بھی اور روس بھی، اور ان ملکوں کے طالبان کے عہدیداروں نے دورے بھی کیے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، افغان طالبان کی 30ویں بڑی کامیابی یہ ہے کہ مختلف ممالک کے طالبان نے دورے کرنا شروع کر دیے ہیں اور مختلف ملک طالبان کو تسلیم کرنے کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اب ناظرین کرام، آخر میں آپ کو وہ مسائل بتاتے ہیں جن کا طالبان کو سامنا ہے، جس کے لیے عالمی برادری کو طالبان کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے۔ مثلاً طالبان پر پابندیاں لگی ہوئی ہیں، طالبان کے اثاثوں کی بحالی نہیں ہو رہی ہے، $10 ارب سے زائد کے اثاثے ہیں افغانستان کے، ان کو بحال نہیں کیا جا رہا ہے، منجمد امریکہ نے کیا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ تیسرا بڑا مسئلہ یہ ہے کہ معاشی بحران ہے۔ چوتھا بڑا مسئلہ یہ ہے کہ داعش کا فتنہ ہے جس کو طالبان کچل ضرور رہے ہیں، لیکن غیر ملکی ایجنسیاں اور غیر ملکی عناصر ان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ پانچواں بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہنرمند باصلاحیت افراد کی طالبان کو تلاش ہے۔
چھٹا بڑا مسئلہ یہ ہے کہ مخالفین کے چھوٹے پروپیگنڈوں کا طالبان کو اب بھی سامنے ہے، بالخصوص بھارت، امریکہ اور یورپی میڈیا طالبان کے خلاف جھوٹ کرتا ہے۔ اور ساتواں بڑا مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ سمیت پڑوسی ملکوں کی جانب سے طالبان کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ اور آٹھواں بڑا مسئلہ یہ ہے کہ دنیا طالبان کو تسلیم نہیں کر رہی ہے۔ ناظرین کرام، 90 دن کے طالبان کی کارکردگی کو دیکھا جائے تو لوگ خوش ہیں، افغانستان کی عوام خوش ہے، اور دنیا کے اندر وہ لوگ جو طالبان کے دشمن تھے وہ بھی طالبان کی تعریف کرنے پر مجبور ہوئے ہیں۔ طالبان نے سب کچھ تبدیل کر کے رکھ دیا ہے، وہ اسلامی نظام، وہ شرعی نظام، وہ شرعی قوانین لاگو کیے ہیں جن کی وجہ سے خلفائے راشدین کے زمانے کو اس دنیا کا حکومتی زمانے کا بہترین دور قرار دیا جاتا ہے۔ وہ سب یادیں اب طالبان زندہ کر رہے ہیں۔ بہرحال افغانستان کی عمارت اسلامی کا کامیاب ہونا ضروری ہے تاکہ افغان عوام کو اور مسلمانوں کو فوائد مل سکیں، ثمرات مل سکیں، اور افغان عوام کی جو خواہشیں ہیں وہ پوری ہو سکیں۔ امریکہ، یورپ، صلیبی طاقتیں، صہیونی طاقتیں مسلمانوں کی دشمن رہی ہیں، وہ افغانستان کو نہیں بلکہ اسلام اور مسلمانوں کی دشمن ہیں۔ وہ افغانستان کے نام پر مسلمانوں کو اور اسلامی نظام کو ٹارگٹ کرنا چاہتی تھیں، لیکن انہیں ناکامی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو نعمت افغانستان کی عوام کو دی ہے، اس نعمت کی قدر کرنا ہوگی۔ اگر نعمت کی قدر کی جائے گی تو اس میں اضافہ ہوگا، اگر نہ قدری کی جائے گی تو پھر یہ جو نعمتیں ہیں یہ بھی چھین لی جائیں گی۔ ہم سب کو افغانستان کے مظلوم مسلمانوں کی مدد کرنا چاہیے اور ان کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔